अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 45 मिनट्स के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, आज का हमारा जो मौजू है वो बहुत ही ख़ास मौजू है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं डिफरेंटली एबल लोगों के हवाले से। हमारे जिनको हम स्पेशल पर्सनस कहते हैं, हमारे वो ख़ास लोग जिनके हवाले से बहुत सारे इक़दाम करने की हमें ज़रूरत है। हमारे मुल्क में NGOs भी काम कर रही हैं, रियासत भी इस हवाले से बहुत काम कर रही है। वेस्ट में बहुत काम किया गया है। मुख्तलिफ़ लोगों को अगर किसी भी किस्म की माजूरी है उसके लिए उन लोगों को आइसोलेट नहीं किया जाता, बल्कि उनको मेन स्ट्रीम में लेकर आते हैं और इतना कॉन्फिडेंस देते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी एक नॉर्मल इंसान की तरह गुजार सकें। हम लोग भी चाहते हैं कि उसी पैराए पर इक़दाम पाकिस्तान में किए जाएँ। कुछ डाटा मेरे पास मौजूद है। वैसे तो हमारे यहाँ जो है कोई जितना भी डाटा मौजूद है वो इतना काबिल एतमाद नहीं है। हमें अभी तक ये सही तौर पर मालूम नहीं है कि हमारे तमाम सूबों में कितने ऐसे लोग हैं जो किसी न किसी किस्म की माजूरी का शिकार है, ताकि कोई एक नेशनल पॉलिसी उन लोगों के लिए बनाई जा सके। इस पर भी हमें फ़िलहाल बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। इस वक्त जो मेरे पास अवेलेबल एक रिपोर्ट है, पाकिस्तान पॉवर्टी एलिविएशन फ़ंड की एक रिपोर्ट है, जिसके मुताबिक हम पाकिस्तान की अगर सिर्फ बात करें तो हमारे जितने भी डिसेबल लोग हैं, जो माजूर अफराद हैं, वो 66% लोग जो हैं वो देहातों में रिहाइश पजीर हैं और 28% उनमें से वो लोग हैं जो अनपढ़ हैं। 14% सिर्फ 14% लोग हैं जो मुलाजमतें करते हैं और इंडिपेंडेंट अपनी लाइफ गुजार रहे हैं, आप ये कह सकते हैं उनके लिए। और तशवीशनाक जो बात है वो ये है कि 70% लोग ऐसे हैं कि जिनके सिर्फ उनकी अपनी फैमिलीज़, उनके ख़ानदान ही उनकी कफ़ालत करते हैं और वो डिपेंडेंट है, आप ये समझ लें इन अदर वर्ड्स। और अगर वैसे पूरी दुनिया का जायज़ा लिया जाए तो ये बताया जाता है कि पूरी दुनिया का तकरीबन 15% हिस्सा, यानी 1 अरब से ज़ायद लोग जो हैं वो किसी न किसी किस्म की माजूरी का शिकार हैं। WHO की एक रिपोर्ट जो है वो ये हमें बताती है। और ज़्यादातर अफराद यानी 80% अफराद वो हैं जिनका ताल्लुक़ तरक्की पजीर ममालिक से है। और तरक्की पजीर ममालिक का जब लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं तो उससे ख़ुद ब खुद हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है कि वो वहाँ पर किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, जहाँ उनको कम मौक़े मैसर हैं अपनी ज़िंदगी को ज़्यादा बेहतर तरीके से गुजारने के। वहाँ पर लोगों की भी इतनी ट्रेनिंग नहीं है, जो माइंड सेट है वो भी थोड़ा उनको एक्सेप्ट नहीं करता और उन लोगों को आप आइसोलेट कर देते हैं। तो ये सारे मसाइल हैं जो इसके साथ जुड़े हुए हैं। मज़ीद अगर इस हवाले से हम देखें तो पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ तो 60 साल या उससे ज़ायद उम्र के तकरीबन 46% अफराद किसी न किसी किस्म की माजूरी का शिकार हैं। ये डाटा इस वक्त हमारे पास अवेलेबल है। और कोरोना वायरस के हवाले से भी ये बताया जाता है कि कोविड के दिनों में भी इन लोगों पे बहुत ज़्यादा इसका बड़ा नेगेटिव किस्म का इम्पैक्ट आया है और ये उससे मुतासिर हुए हैं। अब बात करने की ये है कि क्या माजूरी को कमज़ोरी समझा जाए? हम क्यों इस माजूरी को कमज़ोरी समझते हैं? हमारा माइंडसेट तब्दील क्यों नहीं होता है? ये लोग डिफरेंटली एबल हैं, इनके अंदर इतनी सलाहियतें हैं, शायद हमारे अंदर वो नहीं है और यकीनन नहीं होंगी। अल्लाह पाक ने इनको इतनी सलाहियतों से नवाजा है, तो हम क्यों इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करते हैं, क्यों इनके लिए काम नहीं करते हैं, इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि ये हमसे भी ज़्यादा आगे जा सकते हैं। गवर्नमेंट के लेवल पर जो इक़दाम हैं वो क्या होने चाहिए, कानून इस हवाले से क्या कहता है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इन लोगों का अपना ज़ाती एक्सपीरियंस क्या है उसके हवाले से भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और इस सारी डिस्कशन में जो पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर रहे हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोग्राम में शाहीन नाज सैफुल्ला साहिबा। और शाहीन साहिबा जो हैं ये मेंबर कौमी असम्बली स्पेशल कमेटी बराए खुसूसी अफराद हैं। थैंक यू सो मच शाहीन साहिबा कि आपने इस डिस्कशन में हमें ज्वाइन किया है। थैंक्स टू यू कि आपने ऐसे प्रोग्राम की और हमें बुलाया गया। बहुत शुक्रिया जी। और इनके साथ डॉक्टर फ़ारूक अहमद डार साहब मौजूद हैं, एक सक्सेस स्टोरी की सूरत में यहाँ पर इस वक्त हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं। आप एसोसिएट प्रोफेसर हैं, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक़ है। हम इनसे ये समझने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में इतनी सक्सेस कैसे ये लेकर आए, इतनी करेज कैसे इनके अंदर आई कि ये आज इस लेवल पर मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए, आपको हम वेलकम करते हैं। और इनके साथ हुमा जमील बाबर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हैं, लॉ एक्सपर्ट हैं। जो मैंने कहा था कि कानून इस हवाले से हमें क्या बताता है, क्या गुंजाइश है और किस तरह से हम इसको मज़ीद बेहतर बना सकते हैं, वो हुमा हमें बताएंगी। बहुत शुक्रिया हुमा आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। शाहीन साहिबा, सबसे पहले मैं आपकी तरफ जाऊँगी। एक तो ये कि जब हम स्पेशल अफराद कहते हैं या मखसूस लोगों का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मुझे तो पर्सनली वो अच्छा नहीं लगता है। मैं ये चाहती हूँ कि ये वो लोग हैं कि जो हमसे ज़्यादा बासलाहियत हैं, हमसे ज़्यादा इनके अंदर सलाहियतें हैं और ये अपनी ज़िंदगी ज़्यादा बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं अगर हम इनको मौक़े फ़राहम करें। हमारी गवर्नमेंट इस हवाले से क्या कर रही है? आप लोग कुछ ऐसे मुझे ख़ास इक़दाम आप मुझे बता सकती हैं कि जो भी आप लोग कर रहे हैं और आपके जहन में है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने तो आपका शुक्रिया अदा किया।
اور آپ نے کہا نا معذوری، جی تو اگر معذوری کو میں کہوں کہ ہمارے لیے ضروری ہے، بالکل میری ضرورت میری ضروری، تو ہم اس کو ایک طرف یہ بھی دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں میں تو اس دن میرے اسپیچ تھی میرے خیال میں سے جس دن ہمارا بجٹ تھا، تو اس میں میرے تو تھوڑا سا میں نے بولا، پھر میں کوئی کافی زیادہ میں ڈسیبلٹی ایسے بچوں پہ جو اسپیشل بچے ہیں اور جو غریب گھرانے سے ہیں، جو مطلب ایسے گھرانے سے ہیں افورڈیبل، مطلب وہ اپنے بچوں کو باہر بھی بھیج سکتے ہیں کافی، لیکن سب سے جو ضرورت اور جب سے ہماری کمزوری اور ہمارے ان 15 20 25 سال میں جتنے بھی لوگ آئے تو ان کے لیے انفارچونیٹلی کسی نے کچھ نہیں کیا جو کہ کرنا چاہیے تھا. اور ان کو ہمیشہ میں تو کہتی ہوں کہ پریارٹی پہ لیں کہ یہ سب سے پہلے ان کو آگے کریں اور ان کے لیے جو بھی ان کی ضرورت ہے وہ بھی کریں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک اس کو ہم یکدم نہیں بدل سکتے، جو ابھی جیسے میں چاہتی ہوں کہ بس بالکل کہ ان کو مقام ملے، ان کے نام ان کو ملے اور ان کے لیے اسکول اسپیشل ہو، ان کے لیے اسپیشل گاڑیاں ہوں اور ان کے لیے اسپیشل مطلب ہر جگہ ان کو مطلب ایجوکیٹ کرنا چاہیے. چاہے جیسے وہ غریب گھرانے میں بچہ ہو تو وہ تو آپ کو پتہ ہے وہ صرف ان کو اسی آواز سے بلائیں گے جو کہ یہ معذور ہے، ٹھیک ہے وہاں پہ. اور یا پھر میں نے خود دیکھا ہے، بلکہ میں اپنے پرسنل اس پہ کہہ رہی ہوں کہ میرے پاس ایک ادارہ تھا جو بالکل بیڈ ریڈن بچے میرے ساتھ تھے، یہ بھی تھے ڈیف بچے بھی لیکن یہ بھی تھے. تو ایک بندہ آیا تو اس نے کہا میڈم پلیز یہ میرا بچے کو آپ لے لیں. میں نے کہا آلریڈی ہمارے پاس بستر پہ 2 پڑے ہیں تو میں کیسے، اس نے کہا نہیں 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 میڈم پلیز آپ لیں اس کو. میں نے کہا اچھا بتاؤ کیا ہے. اس نے کہا کہ میرے سے یہ لوگ لے کے جاتے ہیں، زبردستی لے کے جا رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں 5,000 روپے ماہانہ ہم آپ کو دیں گے اس کو رکھنے کے لیے، کیونکہ اس بچے سے ان کا کاروبار چلتا ہے. یہ کسی نے نوٹ نہیں کیا جو کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو مطلب اگر آپ کا چیک اینڈ بیلنس ہو نا ایسی چیزوں پہ تو یہ آپ کو ہر جگہ یہ ایسے نظر نہیں آئیں گے کہ جو اپنی کو گاڑیوں کو ان کو فوراً لے کے اس طرح کرے. ہماری گورنمنٹ بے شک میں کہتی ہوں کہ جتنا ہم اس پہ کام کر رہے ہیں تو پچھلے میں یہ بھی نہیں، میں کوئی سیاسی چیز کو میں ایک طرح سائڈ پہ کرتی ہوں. اس میں تو ہونی نہیں چاہیے، جی اس میں جی تو سیاست نہیں ہونی یہی چاہیے نا کہ اگر کاش شروع سے ہی اگر ان کو اپنا مقام دیا ہوتا اور ان کے لیے ہم مختصر جگہ پہ جدھر جیسے آپ نے کہا کہ ایسے جگہ بھی ہے جہاں کہ بہت زیادہ جیسے پہاڑی علاقوں میں جائیں وہاں بھی ایسے ہوتے ہیں پڑے رہتے ہیں، کیا فرق پڑا، کوئی نہیں پوچھتا، بوجھ سمجھتے کسی ہیں نے نا دیکھا، کسی نے وہاں پہ ایک ٹیم کرے مقرر جا کے دیکھیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، ان کی ہیلتھ کا کسی کو کیا مرض ہوئی ہوتی کسی کو کیا ہوتی ہے. دیکھیں یہ جو آپ نے اٹھائے میں اس سے بہت زیادہ بلکہ خوشی ہوئی مجھے، اور آپ اس کو کنٹینیو رکھیں اس پروگرام کو، کیونکہ اس طرح آپ کے وسائل سے یہ زیادہ لوگوں کو اویئرنیس ہوگی اور ان کو پتہ چلے گا کہ ہماری گورنمنٹ میں یا اس وقت جو بھی ہو کم از کم ان کو لیے ہم بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں. اب یہ بریل قرآن کا ہمارے اسمبلی میں اسپیکر صاحب نے اعلان کیا، ریمپ نہیں تھے ابھی تک کسی معذور کے لیے نہیں تھا، نہیں بنائے گئے تھے. کتنی افسوس کی بات ہے، جو کہ بنانے چاہیے تھے. اور بھی کافی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہم تو بڑی کمیٹی ہم نے بنائی ہے ان کے لیے بسز کا، ہم کہتے ہیں کہ ان کے لیے بھی صحیح طریقے سے پروگرام ہو، لیکن ہر چیز ایک وقت چاہتی ہے، ایک ٹائم ان کو دینا چاہیے. کیونکہ اس میں یہ نہیں ہے کہ ہم نے الدین کا چراغ وہ کی اور یکدم سارے سب کچھ کو ہم نے جی سب کچھ اللہ کرے کیسے ہو جائے، اللہ کرے، کیونکہ لیکن اٹ از ناٹ پاسبل کہ مطلب یہ ہو. لیکن ہم کوشش ہماری ہے انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا نا ابھی باتوں میں زیادہ کہ اگر کسی کے گھر میں ایسا کوئی بندہ ہو تو وہ ان کے دکھ سکھ کو وہ زیادہ سمجھتا ہے اور وہ پھر اس کے لیے فائٹ کرتا ہے. لیکن جیسے اب ہمارے اسپیکر صاحب کی بیٹی ہے، اس کو بھی ماشاءاللہ تھوڑی سی ڈسیبلٹی ہے، لیکن اسپیکر صاحب کو اس کا احساس ہے. جب ہم اسپیچ کرتے ہیں تو اس کے آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں اور میرے آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں، کیونکہ ہم ان کو سمجھ سکتے ہیں، اس دکھ کا اندازہ ہے. جی جی مجھے ڈاکٹر صاحب کی طرف جانے دیجیے. ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ بڑی زبردست سکسیس سٹوری ہے آپ کی. آپ یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں، آپ ہسٹری کے پروفیسر ہیں، آپ ہائکنگ بھی کرتے ہیں، آپ واک بھی کرتے ہیں ماشاءاللہ. اپنی اس معذوری کو آپ نے اپنی کمزوری نہیں بننے دیا ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ سب کیسے ہے، آپ نے کس طرح سے کیا؟ فیملی کی بہت زیادہ سپورٹ آپ کو حاصل تھی یا اوورآل کیا تھا؟ میں چاہتی ہوں کہ لوگ سنیں اور ان کو معلوم ہو کہ آپ کی زندگی کا یہ سفر کیسا رہا. جی آپ نے ابھی اسٹیٹسٹکس دی اور اس میں آپ نے ذکر کیا کہ بیک ورڈ ایریاز میں زیادہ تر لوگ ہیں، ان ایجوکیٹڈ ہیں،
مجھے تھوڑا سا اس میں اللہ کا کرم ایک ایڈوانٹیج رہا. آئی واز بورن ان اسلام آباد, اسی شہر میں پیدا ہوا, پڑھے لکھے ماں باپ تھے. میری مدر چیف سائیکالوجسٹ رہی FPSC میں, اور وہ بنیادی طور پہ ان کی PhD سائیکالوجی میں تھی اور کاؤنسلنگ سائیکالوجی میں تھی. تو انہوں نے بچپن سے جو میری ٹریننگ میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ رول پلے کیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے مجھے ڈپینڈنٹ نہیں بننے دیا, انہوں نے مجھے انڈیپینڈنٹ بنانے کی کوشش کی. انہوں نے یہ جو پرابلم تھی اس کو میرے راستے کی رکاوٹ نہیں بننے دیا. انہوں نے بلکہ مجھے کہا کہ تم نے اتنا اسٹرانگ ہونا ہے کہ دوسرے لوگ تم پر ڈپینڈنٹ ہوں. اور الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسا موقع دیا کہ باقی لوگ پھر آ کر آپ سے وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میرا صرف یہ خیال ہے کہ یہ کوئی پرابلم نہیں ہے, صرف مسئلہ یہاں سے ہے. اگر ہم سوچ کو ٹھیک کر لیں, ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کرنا, نہ ایسے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں جو ڈفرینٹلی ایبلڈ ہیں, انہیں یہ بتانے کی کوشش نہیں کر رہے کہ آپ کی ایک چیز میں تھوڑی سی پیچھے ہے لیکن یو آر اے نارمل پرسن. نہ ہم ان لوگوں کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں ایز اے معاشرہ, یہ ہمارا بہت بڑا قصور ہے. اور نہ ہم ان لوگوں کو جو کہ عام عوام ہیں ان کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کوئی عجیب و غریب اوپر چڑھتی ہوئی مخلوق نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے, یہ بالکل نارمل قسم کے لوگ ہیں, انہیں بالکل نارمل طریقے سے ٹریٹ کیا جائے اور ان کو مین سٹریم اس کا حصہ بنایا جائے. اگر ہم اس کوشش میں کامیاب ہو جائیں گے تو آئی ایم شیور کہ انشاءاللہ یہ مسائل, یہ جو لوگ ہیں یہ بہت پروڈکٹیو سٹیزنز بن کر سامنے آئیں. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب مجھے تھوڑا سا یونیورسٹی میں کیا ایکسپیرینس ہے, اسٹوڈنٹس ہیں, بہت سارے لوگ وہاں پر ہوتے ہیں, تو آپ کا ذاتی تجربہ کیا ہے, کس طرح سے لوگ ٹریٹ کرتے ہیں؟ اچھا, پالیسیز کی طرف بعد میں ہم آئیں گے. میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ انڈیویجول ٹو انڈیویجول ویری کرتا ہے. یقیناً یونیورسٹی میں رہ کر زیادہ تر لوگ, کیونکہ وہ ان کا ایک ایجوکیٹڈ لوگ ہیں تو مائنڈ سیٹ ڈفرینٹ ہے, تو وہ تھوڑا سا اکوموڈیٹ کرتے ہیں, چیزوں کو زیادہ بہتر طریقے سے لے کر چلتے ہیں, ان کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. بٹ ایون انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پڑھے لکھے لوگوں میں بھی ایک تعداد ایسی ہے جن کا وہ ایک ٹپیکل مائنڈ سیٹ ہے اور وہ اسی طریقے سے آپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یونیورسٹی میں آنے والے بچے, کیونکہ میری ان کے ساتھ انٹریکشن رہتی ہے, میں ایز اے فوکل پرسن اپنی یونیورسٹی میں ایسے بچوں کے ساتھ بھی آپریٹ کر رہا ہوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ ان بچوں میں ایک ول پاور بہت زیادہ ہوتی ہے. ان بچوں میں وہ خود ایسا کر کے دکھا دیتے ہیں کہ لوگ پھر ان کے سامنے گھٹنے ٹیک لیتے ہیں. مطلب ایسے آپ کو بلائنڈز ملیں گے جو کورس میں اپنے ٹاپ کر رہے ہیں, جو اپنی پوری کلاس میں کو لیڈ کر رہے ہیں, تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ یار یہ اس کو ہم کیوں ڈفرینٹ سمجھے, یہ تو بالکل ہم سے بھی آگے ہیں, تو وہ خود ان میں وہ اپنی ایسی ہمت سے, اپنی ایسی کوشش سے یہ ثابت کر کے لوگوں کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ نہیں ہے. تو لیکن میرا ایک چھوٹا سا اس میں یہ پرابلم ہے, جو کہ یونیورسٹی کیا, پاکستان کیا, ہر جگہ پر قانون ہمارے بن گئے ہوئے ہیں, لیکن ہم لوگ نا ایک جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. پرابلم ہمارا, مجھے یہ لگتا ہے کہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کو انہیں فیسیلیٹیشن کی ضرورت ہے. I'm not saying کہ فیسیلیٹیشن کی ضرورت نہیں ہے, لیکن وہ فیسیلیٹیشن کیا ہونی چاہیے, ان پر رحم کھانا چاہیے نہیں, ان کو وہ اپرچونٹیز پرووائڈ کرنی چاہیے جن کے تحت وہ ایزیلی آپریٹ کریں. جس طرح بھی میڈم نے ریمپس کی بات کی ہے, ریمپس اب ہمارے یہاں پر ریمپس اس طرح سے بنا ہوتا ہے, یہ گریڈنگ ہوتی ہے ریمپ کی, ایک عام بندہ بھی نہیں چل پائے گا, مطلب اس پہ وہ بھی نہیں چل سکے گا, ایک نارمل انسان بھی ریمپ ایسا ہونا چاہیے. اگر آپ ویل چیئر چلا رہے ہیں تو ایک تو بچے کو خود اندازہ ہونا چاہیے ویل چیئر خود چلائی جا سکتی ہے, جس کی ٹانگوں کا مسئلہ ہے اس کے بازو ٹھیک ہیں, وہ ایزیلی اسے رول کر سکتا ہے, الیکٹرانک نہ بھی ہو تو اسے ایزیلی ویل چیئر کو رول کر سکتا ہے. پہلے تو اسے یہ سکھائیں, اور پھر ریمپس ایسے ہونے چاہیے کہ خود رول کر کے ان ریمپس پہ چڑھ بھی جائے اور اتر بھی جائے, اسے کسی کی ہیلپ لینے کی ضرورت نہیں پڑے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اور تجاویز بھی میں ضرور آپ سے لوں گی, اس پہ ہم بات کرتے ہیں تفصیل سے. ہما مجھے یہ بتائیے گا, آپ قانونی نقطہ نظر ظاہر ہمارے ساتھ شیئر کریں گی, کیا ہمیں قانون بتاتا ہے یا کس طرح سے ان لوگوں کے ساتھ ہم ڈیل کریں, اور کیا ان کے لیے فیسلٹی ہے ہمارے ہاں قانون میں, آئین میں؟ سب سے پہلے تو میں ان کو بہت ہی میں کہوں ایکسٹرا آرڈنری لوگ ہوتے ہیں, یہ ہم سے بھی میں کہوں بیٹر اسپیشیز ہیں اگر ان کو ہم دیکھیں, جو کہ ہم نہیں دیکھتے. اور میری اپنی سسٹر وہ بہت اسپیشل تھی میرے لیے, اب وہ نہیں رہی ہیں, لیکن میرے کزن ہیں وہ بھی میں کہوں ڈفرینٹلی ایبلڈ پرسن ہے. لیکن جیسے میں ڈاکٹر صاحب کو میں نے دیکھا تو مجھے بالکل اس کی یاد آئی کہ وہ اگر آپ اس سے بات کریں تو اس کی ہسٹری اور میتھمیٹکس ایسا ہے کہ وہ آپ ایک عام بندے کو بھی نہیں ہرا سکتا, وہ سمجھ نہیں سکتا, وہ لیول ہے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی ایک صلاحیت سے محروم کیا ہے تو اس کو اس دگنے سے نوازا ہے.
اب آتے ہیں اپنے کانسٹیٹیوشن پہ یا اپنے لا پہ اگر آئیں تو جیسا کہ ہمارا آرٹیکل 25 ہے آف کانسٹیٹیوشن، اس میں تمام ہمارے سٹیزنز جو ہیں وہ برابر ہیں، اس میں کوئی جو ہے ڈفرینشیٹ نہیں کیا گیا ریگارڈنگ اینی فزیکل ایمبیگوٹی ہے یا کوئی بھی آپ کا سیکس ہے، ریڈ ہے، گریڈ ہے، بٹ اسپیشل 30 جو ہمارا اسپیشل آرٹیکل دیٹ از آرٹیکل 38D، وہ اسپیشل ڈیل کرتا ہے ود اسپیشلی جو ڈفرینٹ پرسنز ہیں ان کے ساتھ، کہ اگر کوئی بھی بندہ جو کہ ان امپلائڈ ہے، کسی بھی وجہ سے سکنس ہے، اس کو کوئی انفرمٹی ہے، کسی وجہ سے وہ نہیں کما پا رہا یا نہیں اس کو بیسک نیڈز وہ حاصل کر سکتا خود سے، تو اسٹیٹ ذمہ دار ہے اس کو یہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، اس کو یہ پرووائڈ کرنے کے لیے، یعنی کفالت کی ذمہ داری اسٹیٹ کی ہے، ریاست نے اس کو بیسک فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، یہ اس کا بیسک رائٹ ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو پاکستان نے UN کنونشن بھی سائن کیا ہوا ہے، اس میں بھی جتنی بھی اس کی پوائنٹس ہیں اس پہ ہم جو رائٹس ہیں، رائٹ آف ایجوکیشن ہے، رائٹ ٹو لائف ہے، رائٹ ٹو ایکسپریشن ہے، وہ سب جو ہے ہم اس پہ ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی آلریڈی اس کو ریکٹیفائی کرتا ہے، بٹ ہم نے وہ اسپیشلی سائن بھی کیا ہوا ہے۔ اب جب 8th امینڈمنٹ آئی، 18th امینڈمنٹ آئی، تو اس کے بعد چونکہ جو پاورز تھیں وہ ڈیلیگیٹ ہو گئی تھی صوبوں کو، تو ہر صوبے نے جو ہے اس پہ اپنا اپنا لا اسپیشلی ان لوگوں کے لیے بنایا ہے، اور جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ امپلیمنٹیشن کی طرف، بلکہ مجھے میں اس پہ آتی بتائیں گی، ٹھیک ہے، ابھی جو ایک تھا ICT کا اسلام آباد کا، اگر میں سب سے پہلے ذکر کروں تو 2018 میں ایک بل پاس کیا گیا تھا جو کہ ابھی انڈر ڈسکشن تھا، جو کہ اب ICT رائٹس ود ڈسیبلٹی ایکٹ 2020 پاس ہو چکا ہے۔ اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس کے اندر ہیلپ لائن ہے 1099، وہ بھی متعارف کرائی گئی ہے، پھر اس کے اندر جو کونسل ہے رائٹس آف پرسنز اینڈ ڈسیبلٹیز کی وہ متعارف کرائی گئی ہے، پھر ایک ایپ متعارف کروائی گئی ہے دیٹ از DGSE ایپ، جو کہ انرولمنٹ اور ایڈمیشن ہے، جس میں اسپیشل چلڈرن جو ہیں وہ اپنی انرولمنٹ کروا سکتے ہیں، پھر اس میں جو امپلائمنٹ کا کوٹا ہے اس کے بارے میں بات کی گئی ہے، اسی طرح جو میڈیکل فیسلٹی ہے اس کے بارے میں کافی آپ دیکھیں گے اس میں ملتا ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو جون 2018 میں سندھ میں جو ایک ایکٹ آیا تھا، دیٹ از سندھ امپاورمنٹ آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز ایکٹ 2018 میں یہ ہوا تھا، جس میں اس کو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی فردر کیا اس میں امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، بٹ یہ پاس ہو گیا تھا۔ لیٹر آن پھر گلگت بلتستان نے بھی اسی کو چیز کو اپروکسیمیٹ یہی چیز تھی جو انہوں وہ لے کے چلے، پھر اسی طرح KPK تھا وہ بھی، اور پنجاب بھی، اس نے بھی اسی چیز کو کیری کیا۔ اب بات آتی ہے کہ ہمارے پاس لاس تو موجود ہیں جیسے سر نے بھی کہا، اب ہمیں بینگ اے لائر اگر میں اپنی بات کروں، اگر میں کورس میں ہم دیکھتے ہیں جس طرح کہ جب بھی کوئی ڈفرینٹلی ایبلڈ پرسن ہم دیکھتے ہیں وہ آتے ہیں، جیسے سر نے ریمپس کی بات کی یا پارکنگ کی بات کی، تو ہمارے ہاں کورس میں تو وہ بھی نہیں ہے انفارچونیٹلی۔ کورس میں تو آپ کی 3rd فلور پہ کورس ہے تو آپ کے ہاں تو لفٹس بھی نہیں ہیں، بالکل ایسے ٹھیک ہے، تو آپ تو وہ آپ کے اسیکس ٹو جو آپ جسٹس آپ لینے جا رہے ہو، آپ کا جسٹس تو پہنچنا ہی اتنا مشکل ہو گیا کہ وہ بندہ چاہ کے بھی نہیں کر پاتا کہ ہم کیسے اس کو فالو کریں۔ تو اس پہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو 2020 کا بل ہے یہ کس حد تک وہاں پہ بھی ہم دیکھیں کہ جو قانونی امداد لینی ہے اگر کسی بندے نے تو اس کو کیسے فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، ایک تو یہ چیز ہے، اور دوسری جہاں تک اگر کسی کے پاس ساتھ کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہو گئی ہے، اگر کوئی FIR لوجنگ کا سسٹم ہے یا کچھ بھی ہے، تو اس میں بھی کافی دقتیں پیش آتی ہیں، جس پہ میں کیونکہ میں لائر ہوں تو میں اس حوالے سے زیادہ بات کروں گی کہ اگر کسی نے اپنے رائٹس لینے ہیں، کوئی رائٹ کی وائلیشن ہو گئی ہے تو اس میں اس کو کیا زیادہ سے زیادہ میں کہوں کہ ہیلپ پرووائڈ کی جا سکتی ہے، جس طرح کہ ابھی ہیلپ لائن متعارف کی گئی ہے، تو یہ بھی اچھا ہوگا کہ اگر ہم ان کو ایکسیس ٹو جسٹس کی طرف اگر لے کے آ رہے ہیں تو وہاں ان کے لیے کیا چیز ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، میں اب آپ کی طرف آؤں گی، مجھے یہ بتائیے گا شاہین صاحبہ، ایک تو کوٹا سسٹم جس کی ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے مجھے بتائیں، اور دوسرا ڈیٹا کیوں نہیں ہے ہمارے پاس، اس کے اوپر کیوں زیادہ ہم کام نہیں کر رہے ہیں؟ اب آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ پورے پاکستان میں کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے ہمیں ایک پالیسی بنانی ہے، یعنی ایک نیشنل پالیسی ہونی چاہیے نا، تو اس حوالے سے کیا کام کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ آپ نے جو کوٹا سسٹم کا بولا نا، تو آپ یقین کریں جب ہماری گورنمنٹ آئی تو یہ 2% تھا۔ اوکے، 2% کوئی چیز ہے کسی کے لیے جو اتنا بتا، تو ابھی کیا جی ابھی پھر ہم نے ان کو بتایا کہ ایٹ لیسٹ آپ 5% کر لیں۔
ابھی تک مطلب اس کے کب سے ہم یہ کہہ رہے ہیں، یہ ابھی کی بات نہیں ہے، کب سے اس پہ ابھی تک اتنا کوئی امپلیمنٹ نہیں ہوا، جو کہ ہم کوشش کریں کہ ہونا چاہیے. یہی تو مسئلہ ہے شاہین صاحبہ کہ بڑے اچھے ہمارے ہاں قوانین بہت اچھے ہیں، بلز بھی آتے ہیں، پاس بھی ہو جاتے ہیں، پھر وہ عملداری والا جو ایشو ہے نا وہ اس میں ہم پھنس جاتے ہیں کہ ہمارے ہاں امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. وہ اس کے لیے کیا کیا جائے، اس کو خاص طور پہ آپ لوگوں کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ابھی جیسے پہلے ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ اگر ہم اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں، ریمپس بنے ہوئے ہیں، پارکنگ کے لیے سہولت موجود ہے، لیکن وہاں پہ دوسرے لوگ پارک کر جاتے ہیں. وہاں الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदगुमानी से बचते रहो क्योंकि बदगुमानी सबसे झूठी बात है, और लोगों के राजों की कुरेद न किया करो, और न लोगों की निजी गुफ्तगू को कान लगाकर सुनो। आपस में दुश्मनी पैदा न करो, बल्कि भाई भाई बनकर रहो। इसके लिए अभी जो जैसे डॉक्टर साहब ने बात की ना, तो मैं अभी इनको नोट करती जाऊंगी, और ये मैं असेंबली में भी इन पे मैं आवाज़ उठाऊंगी, और बल्कि डिस्कस भी करेंगे स्पीकर साहब के साथ भी, बल्कि मैं इनको मेरे दिल है कि वे ये भी बिल लें उनसे। बात ये ना कि अगर आप एक बड़ा बड़ा भी लिख भी लेना कि ये मजदूरों के लिए, तो वो उनको कोई परवाह ही नहीं होती, वो गाड़ी अंदर चली जाती है। ये सबसे तो इनको आप सुधारें ना, जिनको ज़रा सोच आए कि ये मेरी नहीं है, ये किसी मतलब मजदूर स्पेशल बंदे की है। इन पहले तो माशरे को सही करें ना। जब आपका माशरा आपके साथ नहीं दे रहा तो कहते चलो यार अंदर करो, किसी को क्या पता। अभी कौन सा कोई आ रहा है, कौन सा कोई आ रहा है, मैंने तो एक गाड़ी भी नहीं देखी, चाहे गाड़ी खाली हो, जगह खाली अच्छा, हो। डाटा उसके हवाले से डाटा का मैं आपको बताऊं, वो भी अभी तक एक पूरे उस पे हम अभी तक नहीं पहुंचे कि ये कितना, क्योंकि हर ये देखें, ये सिर्फ ये नहीं कि ये शहरों में है, कराची में, लाहौर में, ऐसे ऐसे गांव के नाम मैं आपको बता दूंगी कि आपको उनका पता भी नहीं है कि ये गांव भी इधर होता है। मैं स्वात में मैं काफ़ी अरसा रही हूँ, और काफ़ी मतलब मैं हम बल्कि इतना रहे जिसका कोई, वहाँ तो ऐसी ऐसी जगह है कि वहाँ पे अगर कोई बड़ा भी हो ना, माजूर भी पड़ा हो, तो वो सिर्फ खींचा जाता है। ये ऐसे नहीं, इसके लिए बहुत ही टाइम और ठीक ठाक एक कमिटियाँ बनानी चाहिए कि महीने में 2 महीने में एटलीस्ट कोई जाके सर्वे करे, देखें कि यहाँ पे क्या है क्या नहीं है। बच्चा यानी इसको तरजीही बुनियादों पर ये काम करने की ज़रूरत है। आपको यहाँ इनवाइट करने का मकसद ही हमारा ये बहुत ज़रूरत कि जो मसाइल हैं वो आप लोग खुद समझते हैं सारे मसाइल को, लेकिन एक मरतबा फिर उसको रिफ्रेश कर दिया जाए, आपको ये मालूम हो कि इस पे हमने तरजीही बुनियादों पर काम करना है ताकि इन लोगों के लिए आसानी हो पाए। लेकिन एक ये है ना, जैसे उन्होंने बताया, एक तो ये है ना कि अब इन्होंने कहा कि ये कानून है, इतने जो इन्होंने के बाद है, ये इन्होंने बोला इनसे ज़्यादा लोगों को इन कानून का पता भी नहीं है। ठीक है ना, ऐसे ही किसी प्रोग्राम में आए, किसी पेपर में आए, किसी को पता चले कि कानून में ये चीज़ें हमारे लिए है, वो सिर्फ कानून तक ही वो चीज़ पड़ी रहती है। मतलब कोई ऐसे एक चीज़ को अगर आप सामने नहीं ला सकते, तो उनके किसी माँ बाप को भी, मुझे भी इतना पता नहीं था जैसे अभी इन्होंने बताया। तो अब इनको हम नोट करें, कोशिश ये है मेरी जितनी भी हमारी गवर्नमेंट की है इंशाअल्लाह ताला, कि इनको हम वो मुकाम दें कि लोग कम से कम इससे सबक लें और आगे वो भी इस मुकाम को मतलब देखें और अचीव करें। सबसे बड़ी बात यही ठीक है। डॉक्टर साहब, हम ये बात कर रहे हैं कि माजूरी जो है वो कमज़ोरी नहीं है, ये हम लोगों को कैसे समझाएं? उन लोगों को जो किसी किस्म की माजूरी का शिकार हैं, सबसे पहले उनको समझना होगा कि हमें इसको मोहताजी नहीं समझना, इसको हमने कमज़ोरी नहीं समझना, हम इसी को अपनी ताकत बनाकर आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन फिर वहाँ मसला ये आता है कि दूसरे लोग जो हैं वो आपको डिस्करेज करते हैं, वो एक बहुत बड़ा मसला आ जाता है। तो फिर इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? मेंटल थेरेपी हो, आपने जिस तरह से कहा कि आपकी मदर साइकोलॉजिस्ट हैं, आप बहुत लकी हैं कि वो सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड करती थी। हमें कैसे माइंडसेट चेंज करें, किस तरह से हो सकता है ये? मेरे ख्याल से तो एजुकेशन इसका बुनियादी तरीका है, और एजुकेशन का मतलब सिर्फ डिग्री लेना नहीं है। एजुकेशन का मतलब एजुकेटेड माइंड्स प्रोड्यूस करना है। लेकिन उस एजुकेट करने के लिए जहाँ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, वहाँ मीडिया का मेरे ख्याल से बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है। अगर हम जिस तरह से अभी आपने बड़ी ज़बरदस्त काविश की है, और इस तरीके की अगर कोशिशें हम जारी रखें और अवाम तक इस बात को पहुँचाते रहें कि देखो इस किस्म के लोगों को आपने, मैं आपको अपनी पर्सनल एक थोड़ी सी एग्जाम्पल देकर बताता हूँ कि बचपन में जब मैं चला करता था और कहीं जाता था, तो लोग ना हाय बेचारा, तो वो जो हाय बेचारा होता था वो अंदर तक जाकर लगता था। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मुझे सपोर्ट मौजूद थी, जिन्होंने फिर इनकरेज करने वाले थे, उन्होंने कहा कि हाय बेचारा नहीं। सर कितने % लोग हैं जिनको ये सपोर्ट हासिल है? बाकी लोगों के साथ क्या होता होगा? वो तो वही डिस्करेज हो गए ना कि हम तो नाकारा चीज़ है, मुआशरे को हमारी ज़रूरत नहीं है, हम शायद जो है वो हम डिपेंडेंट है। एग्जैक्टली। अब अच्छा, अब अगर आपको इंटरनली आप स्ट्रांग हो जाए, तो अभी भी मैं कहीं जा रहा होता हूँ तो लोग है हाय बेचारा कहते हैं, लेकिन अब मैं उन्हें देख कर मुस्कुराता हूँ और मैं सोचता हूँ कि हाय बेचारे, मतलब इनकी सोच कितनी महदूद है। सो यू नो, हमें वो जो अंदर से उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए उसके इर्द गिर्द के लोगों को भी
वो करना है। जिस तरह से भी आप कह रही हैं कि अगर डाटा कलेक्ट कर लिया जाए तो कम से कम उन फैमिलीज़ को टारगेट किया जाए, कम से कम अर्बन एरियाज़ में तो कम से कम उन्हें टारगेट करना शुरू कर दिया। आई कैन अंडरस्टैंड मैडम जिस तरह और से कह आप रही उनकी हैं फैमिली को भी ट्रेन कर सकते हैं, उनकी ट्रेनिंग भी करें और उन लोगों की भी ट्रेनिंग करें जो हमारे जाहिर है कि डिफरेंटली एबल्ड जो लोग हैं, दोनों तरह की मेंटल थेरेपी दोनों को जरूरत है। ऑब्वियसली दोनों को एक ही वक्त में अगर आप करेंगे, क्योंकि अगर खाली आप उन बच्चों की कर लेंगे तो वो फिर भी वापस उन्होंने फैमिली के पास जाना है, अगर सिर्फ फैमिली की कर लेंगे तो बच्चे ने ही परफॉर्म करना है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि उन लोगों को ये कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत है कि यू कैन डू इट। ये सिर्फ इस चीज़ के लिए नहीं है, मेरे ख्याल से हमारी पूरी कौम को अगर हम ओवरऑल भी देख लें तो हमारा जो बहुत बड़ा अलमिया है वो ये है कि हमने कॉन्फिडेंस लूज़ कर दिया, हमें अपने ऊपर खुद कॉन्फिडेंस नहीं है, हमें ये एहसास नहीं है कि हम ये काम कर सकते हैं। जिस दिन जिस बंदे को एहसास होता है कि मैं कर सकता हूँ, वो शायद एक एक्स्ट्रा एफर्ट करने की कोशिश करता है उस सारी चीज़ के पीछे। बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल सही आप बात करें। हुमा, फिर मैं आपकी तरफ आऊँगी। जो आपने बड़े ज़बरदस्त कवानीन हमें ये बताए हैं, हमारे इल्म में नहीं थी ये सारी चीज़ें जो आप बता रही, अब इसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है? एक तो इम्प्लीमेंटेशन का एक बहुत बड़ा मसला है जो शाहीन साहिबा से भी मैं बात करी थी। कवानीन हमारे यहाँ बहुत अच्छे हैं, यानी लाजवाब हैं, लेकिन जब अमलदारी की बात आती है तो वो फिर वहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। आपके जहन में क्या तजावीज़ है, बेहतरी कैसे लाई जा सकती है? देखिए, जैसे तो अभी जैसे सर ने कहा कि हमारे यहाँ सिर्फ ये नहीं है कि स्पेशली एबल्ड पर्सन, कोई भी बंदा जिसके साथ अगर कुछ हुआ है या एग्रीव्ड पर्सन है, उसको हम एक विक्टिम जो है ना वो पोर्ट्रे कर लेते हैं कि अब ये विक्टिम है, चाहे वो सर्वाइव करने की कोशिश कर भी रहा होता है, हम उसको उस तह तक ले जाते हैं कि दोबारा उठ ना सके, उठना नहीं है। सो ये तो ये चीज़ें जैसे सर ने भी कहा कि एक तो ग्रूमिंग बहुत ज़रूरी है, आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना, ये ओब्वियसली घर से ही बच्चे की तरबियत स्टार्ट होती है, वहाँ से स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। और जहाँ तक लॉस की बात आती है, देखिए हम कवानीन बना लेते हैं, बहुत सारे ऐसे कवानीन हैं जो मौजूद भी हैं, क्वेश्चन वहाँ पे आता है कि हम उस वक्त ये कानून ये जहन में रख के नहीं बना रहे होते अनफॉर्चुनेटली बाज़ दफ़ा कि ये इम्प्लीमेंट कैसे होगा, और बाद में हमें याद आता है, अच्छा जैसे वो मैं मिसाल दूंगी कि आप पक्की सड़क बना लेते हैं, बाद में याद है जहाँ तो सैनिटरी की हमने लाइन भी डालनी थी, आप फिर कब वो खोदते हैं और फिर करते हैं। तो हमारे कवानीन के साथ भी अक्सर यही इशू हो रहा होता है, हमारे कवानीन के साथ भी यही मसला है, आप बना तो देते हैं, बाद में आपको याद होती है अच्छा इसमें तो ये अमेंडमेंट करनी है, अब ये इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसमें ये करनी है। तो अगर इन लोगों को ऑन बोर्ड लिया जाए जी, और जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं अगर उनको आप साथ शामिल करें तो मेरा ख्याल है कि ये फिर चीज़ें, ये गलतियां नहीं, बिल्कुल ये तो बेस्ट थिंग होगी। आप जो भी लॉ मेकिंग हो रही है, जो भी लेजिस्लेशन हो रही है, उसमें जैसे सर हैं, इस तरह के और भी जो स्टेक होल्डर्स हैं जो इसमें अपना रोल प्ले कर सकते हैं पॉलिसी मेकिंग में, वो उनके साथ उनसे मुशावरत की जाए, उनको लेके जो है वो लॉज और पॉलिसीज़ जिनमें अमेंडमेंट्स होनी है उनके अमेंडमेंट की हद तक जो है वो चीज़ें परसू की जाए, और ये ना हो कि वो बिल फिर पड़ा रहे या वो अमेंडमेंट फिर जो है वो पड़ी रहे, जब बारी आएगी तो फिर देखेंगे, फिर उस पर इनिशिएट होना चाहिए, एज अ प्रायोरिटी उसको इनिशिएट होना चाहिए। और इसी तरह अभी जैसे हम बात करते हैं कि जैसे मेडिकल असेसमेंट हो गई इनकी, या एजुकेशन सिस्टम अगर हम देख लें या एम्प्लॉयमेंट देख लें, तो अगर हम अब अक्सर लोगों को जैसे कहा कि अवेयरनेस की कमी है, अक्सर लोगों को ये नहीं पता कि एम्प्लॉयमेंट में अब प्राइवेट या पब्लिक जो भी सेक्टर के जो भी डिपार्टमेंट्स हैं उनके लिए ये लाजमी है कि 2% की जो है वो कोटा इनको दें, और अगर नहीं देंगे तो उनको फ़ाइन होगा कि वो जो भी वेजेस या जो भी उनको मंथली पेमेंट करेंगे वो उसका फ़ंड में जमा कराएंगे, उसका दुगना जमा कराएंगे, क्योंकि ये हमारे यहाँ किसी को पता नहीं है, इसलिए लोग ना तो क्लेम करते हैं और ना ही किसी चीज़ को चैलेंज करते हैं। सो अवेयरनेस सेशंस बहुत ज़रूरी हैं, जैसे अभी वुमेन कॉकस, पार्लियामेंट्री कॉकस जो है वो भी इस पर बहुत अच्छा काम कर रही है, मैंने उसके 2-3 सेशंस अटेंड किए, जिस तरह कैपेसिटी बिल्डिंग ट्रेनिंग्स हो रही हैं वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और वो पब्लिक लेवल पे होनी चाहिए। सो और जो जैसे अभी डाटा कलेक्शन की बात आ रही है, तो जो अभी ऐप मुतारिफ की कराई गई है, अब वो ऐप मुतारिफ तो हो गई है DGSC, लेकिन वो पता नहीं है किसी को, लोगों को मालूम नहीं मालूम, वो एक आम बंदे तक पहुंचनी चाहिए चीज़, ताकि जो भी दुश्वारियां उनका जल्दी से जल्दी जो हल निकाला जा सके। ठीक है शाहीन साहब, अगर सिर्फ इस्लामाबाद की बात कर लें तो हमें थोड़ा सा यहाँ इसके हवाले से बताइएगा कि यहाँ पर आप लोग इस वक्त क्या कर रहे हैं, जिस तरह ये ऐप की बात कर रही हैं उमा, लोगों को उसके बारे में मालूम नहीं है, क्या ट्रेनिंग्स इस किस्म की आप लोग कोई ऐसी करवा रहे हैं, कोई वर्कशॉप्स होनी चाहिए, सेमिनार्स होने चाहिए ताकि लोगों को मालूम हो पाए? बिल्कुल बिल्कुल होने चाहिए, मैं आपसे इनसे एग्री करती हूँ, लेकिन देखें ये हर एक चीज़ के लिए एक सिस्टम, एक मुकाम, एक टाइम होना मतलब लेना पड़ता है ना, ऐसे तो नहीं होता कि हम आगे मतलब बुलाए लोगों को, बैठे जी हम अब आपको ये कहेंगे, ये तो बाकायदा एक इस्लामाबाद की अगर मैं बात करूँ, उधर के अदारों को आप छोड़ दें, जी मैं भी यही ना, इसी के मैं बात कर रही हूँ,
جو بھی ہے جیسے اب کہہ رہی نا یہ تو اسلام آباد میں یہ کسی نے کیوں نہیں نوٹ کیا بہت عرصے سے یا ابھی بھی ہم سے بھی یہ اتنا نہیں ہوتا کہ ایک معذور بندے کو وہ بھی اس کو بھی اگر آپ دیکھیں تو اس کو وہ پکڑ کے لے جاتے اور بھیک مانگتے رہتے ہیں. صحیح ہے. ان کو کون اس مافیا کو پہلے ہٹائے؟ یہ تو بہت بڑی مافیا ہے. اگر اس کو کنٹرول کیا جائے تو پھر میرے خیال میں سے ایک ہر جگہ تھوڑے ایسے ایک ٹائم ایک دن ہفتے میں ہونا چاہیے کہ اتنے بندے جتنے بھی ہو آ کے شاہین صاحبہ کون کرے گا؟ اپڈیٹ اللہ کرے کہ ہم کر لیں. ہمارے میں ذمہ داری تو آپ پہ بالکل ہے. میں ذمہ داری کو لیکن ذمہ داری یہ وہی بات ہے کہ اگر اتنے شارٹ کٹ میں ہمیں ذمہ داری میں ایک چیز کو ہمارے ان کے 100 مسئلے ہیں مسائل ہیں. ایک چیز نہیں ہے اسپیشل بندے کی ان کے ہزاروں مسائل ہیں. اور میں نے جیسے اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے ان کی ماں شکر ہے ان کے اتنے ہیں کہ اس لیول پہ آئے کہ لوگ ان کے محتاج ہو گئے. اب زیادہ یہ بھی میرے ہوتا ہے کہ میں کہتی ہوں چلو کچھ بھی نہیں کوئی اسکل پروگرام پہ ڈالو بچے کو نا. کوئی پتنگ بنانا سکھا دے کچھ بنانے سکھا دے کہ کم از کم ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ڈیپینڈنٹ تو اپنا روزگار بالکل. تو اگر ٹھیک ہے نہیں پڑھ سکتے یا نہیں آپ ان کو پڑھا سکتے تو کوئی اسکل سکھا. اور ہمارے لوگوں کی سب سے بڑی جو ہمارے ہے افسوس ہوتا ہے کہ وہ شارٹ کٹیں ڈھونڈتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہیں اگر ہم کہتے کہ نہیں اس کو نہیں بس ہم کر لیں گے. کیسے بھائی آپ کر لیں گے؟ پتہ نہیں کس طرح وہ کر لیتے ہیں. یا تو چھوڑ دیتے ہیں یا کچھ اس طرح کے انداز اپنا لیتے ہیں کہ جس کو وہ بھی ہمیں مطلب ایک حکومت کے ساتھ ایک معاشرے کے ساتھ وہ سوٹ نہیں کرتی. زیادہ تر جو ہم سے یہ جو ہے نا یہ صرف حکومت بے شک کرے گی جتنا ہو سکتا ہے ہم سے کریں گے لیکن تعاون کی ضرورت ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے. ہر جگہ یہ جدھر بھی ہو جہاں بھی ہو جو بھی ہمارا پلان بنے جو بھی کر جیسے یہ کہہ رہی ہے کوکس بالکل. لیکن ہر بندے کو تو کوکس کا نہیں ایپ اس کے پاس ہوگا جس کے پاس کم از کم 20-25 ہزار روپے کا کوئی فون ہوگا. ان کے پاس تو چھوٹا سا ایک فون ہوتا ہے لوگ اس میں باتیں کرتے رہتے ہیں. یہ تو آپ گھر کے باقی اب تو بہت بڑی تعداد ہماری اس کے پاس فون آپ کے پاس تقریباً سب کے پاس جی ہوتا ہے لیکن ایسے کہاں ہوتا ہے. میں آپ کو اپنے گاؤں میں لے جاؤں صرف اتنے سے ایک ہوتا ہے اس کے ساتھ پھر بات چیت ان کی ہوتی رہتی ہے. لیکن ان کے لیے بہت کام کرنا ہوگا. ایک ہولسٹک اپروچ ہو ایک ایسی اسٹریٹجی ہو جو پراپر طور پر اپنائی جائے. وہ بھی آپ لوگ آغاز آپ کریں گے تو آغاز تو ہم نے کر لیا نا. آغاز آپ لوگ کریں گے اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس کا ٹرکل ڈاؤن آغاز کر لیا ہے اور ہم کرنا چاہتے ہیں. ہم بہت کچھ دیکھیں ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں اب دیکھو کینسر کے ان کی والدہ کو ہوا تھا وہ محسوس کر رہے تھے وہ آگے بڑھے ماشاءاللہ اتنا کوئی. میری اپنی گرینڈ ڈاٹر ہے شی از ڈیف. میں نے 220 بچے میرے پاس ہیں صبح شام ان کے لیے میں کام دیکھو ان کے پاس وہ ایک بچہ آتا ہے وہ ایک لیپ ٹاپ لاتے ہیں مجھے کہتے ہیں اس کو لے لو. میں کہا کیوں؟ وہ اپنے سالنے میں کہتا ہے کہ روتی نہیں. ان کا ایک مسئلہ تو نہیں ہے. صحیح ٹھیک ہے. اب کہاں سے ہم لوگ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہم ان کے گھروں میں راشن ڈالتے رہتے ہیں کہ کم از کم ہم لوگ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ ہمارے پروونسز کا ظاہر ہے کہ یہ سبجیکٹ ہے وہ اس پہ کام کریں. اب تمام صوبوں میں بھی اس پہ کام ہو رہا ہے لیکن یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں گورنمنٹ سے ہم اور تمام صوبوں سے بھی کہ ان کے لیے اسپیشل اقدامات کیے جائیں. ریمپس بنانے کی جو ہم بات کر رہے ہیں جو ہم پارکنگ کے لیے بات کر رہے ہیں یا پھر ای ٹکٹنگ کا میں پڑھ رہی تھی کہ وہ بھی اس کے لیے بھی ایک ایپ بنائی گئی ہے کہ وہاں پر بھی آپ جو ہے گھر بیٹھے اپنی جو ٹکٹنگ وغیرہ یہ باقی سارا کام. اب تو لونز بھی دیے جا رہے ہیں سر کہ گھر بنانے کے لیے بھی اس میں بھی ایک اسپیشل کوٹا رکھا ہے جو وزیر اعظم صاحب نے انٹروڈیوس کروایا اس میں بھی ایک اسپیشل کوٹا رکھا ہوا ہے. تو ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا آپ یونیورسٹی کے حوالے سے تھوڑا سا ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے اے سی سی کی پالیسی کے حوالے سے بتائیے گا کہ ابھی پچھلے سال سے 1 سال تقریباً ہوا ہے کہ جو انٹروڈیوس کروائی گئی ہے اس میں کس حد تک فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں آپ لوگ بھی اسٹوڈنٹس جو آپ کے ہیں ان کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی اس سلسلے میں ہماری یونیورسٹی میں کیونکہ اپنی یونیورسٹی کے بارے میں زیادہ آپ کو بتا سکتا ہوں. مجھے یوں لگتا ہے کہ ایک تو یہ کہ جی کوٹا جو ہے وہ ہم بہت ریلیجسلی اسے امپلیمنٹ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں یہ پہلے انڈر گریڈ لیول تک ہی تھا. ابھی ہم نے کوشش کی ہے اور ہماری ہر باڈیز نے اپروو کر دیا ہے کہ وہ جو گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں ایم فل اور پی ایچ ڈی میں جو داخلہ لے رہے ہیں ان کو بھی اس کوٹے سے فائدہ ملے گا. اسی طرح سے ہمارے یہاں پر ریمپس اور اس کی ضرورت وہ ہے کچھ تھوڑے بہت ویل چیئرز جو ہیں الیکٹرانک ویل چیئرز ان بچوں کو پرووائڈ کی گئی ہیں.
फिर सॉफ्टवेयर्स ब्लाइंड्स के लिए ऐसे जो हैं वो कंप्यूटर लैब्स में डालने की कोशिश की जा रही है कि जिनसे वो खुद ब खुद वो जो उनके लिए रीड कर लें और सारी चीज़ें आसान कर लें। फिर हमारी लाइब्रेरी में एक स्पेशल पोर्शन बनाया गया है जो कि जो डिफरेंटली एबल्ड बच्चों के लिए उसमें उनको फैसिलिटेट करने के लिए पूरे का पूरा सिस्टम उसमें इम्प्लीमेंट किया गया है। तो मेरे ख्याल से कुछ इक़दामात हो रहे हैं, लेकिन बहुत से मज़ीद इक़दामात की ज़रूरत है। जिस तरह मैडम कह रही हैं ये अच्छा, मैं कहूँगी मुख्तसरन मुझे ये बता दें कि आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, क्या होना चाहिए? आप सबको रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना इस जी, मेरा तो बहुत सिंपल सी चीज़ ये है कि सबसे पहले सेल्फ रिस्पेक्ट बहाल होनी चाहिए किसी भी हिसाब से, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, उस इंसान को आपने कॉन्फिडेंस देना है कि वो खुद से वो सारी चीज़ें कर सके। तीसरा, उसकी मदद ज़रूरी नहीं है कि आप 5 रुपए देकर करें। उस मदद जब आप करना चाहते हैं तो उसकी प्रॉब्लम को समझकर मदद करने की कोशिश करें। अगर एक ब्लाइंड है और वो रोड क्रॉस करना चाहता है तो दिस इज़ द ड्यूटी ऑफ द कॉमन मैन कि वो उसको उस सड़क को क्रॉस करवाए। अगर एक बंदा ज़्यादा देर खड़ा नहीं हो सकता तो क्यों एग्जेम्प्ट करके आप उसको फैसिलिटेट करेंगे और आगे तक लेकर जाने की कोशिश करेंगे। तो हर किसी की नीड फ़र्क है। ये भी कहना कि जी ये फलां उसके सारे डिफरेंटली एबल्ड लोगों की ये नीड है, आप उनको इसी हिसाब से, मेरी नीड्स बहुत डिफरेंट है। एक गांव में पड़े हुए इंसान की नीड्स बहुत डिफरेंट है। अगर मैं आपको एक लिस्ट बनाकर दे दूं कि मेरी ये नीड्स है, मेरा प्रॉब्लम ये है कि कार पार्किंग में मेरी जगह पर कोई और कार पार्क कर जाता है, लेकिन मेरे ख्याल से पाकिस्तान में कितने में इतना के लोग हैं जो कि गाड़ी चलाते हैं। तो ये तो जो चलाते हैं उनके लिए उनको लाइसेंस के असूल में भी काफ़ी प्रॉब्लम, लाइसेंस के वो भी एक बड़ा इशू है जी। वो पूरा का पूरा प्रोसेस ही इस तरीके से, गाड़ी की इंपोर्ट का है एक कॉन्सेप्ट है, वो उसमें ड्यूटी खासी कम की गई हुई है, लेकिन वो भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और लोग फिर उसके बगैर वो लेने की कोशिश। लेकिन ये देखें, मैं फिर ये अर्ज करूं कि ये मेरे जैसों के जो कि शायद 0.few% लोग होंगे, मेजॉरिटी के इशूज शायद इससे बहुत फ़र्क नज़र आएंगे। हमें जब पॉलिसी बनानी है तो हमें सबको मद्देनज़र रखते हुए बनानी है, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब मुझे एक्ट करना है और किसी को फैसिलिटेट करने की कोशिश करनी है एज एन इंडिविजुअल, तो मुझे उसकी ज़रूरियात के मुताबिक फैसिलिटेट करने की कोशिश करनी है। वो जो एक लगी बंदी कहानी लिखी हुई है उसके तहत मुझे आगे चलने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, यानी अब थोड़ा सा चेंज हो, स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करें, अब थोड़ी हमें तब्दीली की ज़रूरत है। हमारा वक्त ख़त्म हो रहा है, आपकी तरफ से क्या लास्ट कमेंट मैं कहूँगी किस हवाले से, कैसे देखेंगे आप सारी सिचुएशन? बिल्कुल, जैसे सर ने भी कहा कि सेल्फ़ रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है, और सेल्फ़ रिस्पेक्ट तभी आएगी जब हम घर से तरबियत स्टार्ट करेंगे, जब हम एक दूसरे को समझेंगे, जब हम ये नहीं देखेंगे कि किस में क्या कमी है या किस में क्या बड़ाई है। ये चीज़ें देखनी, और जिस तरह कि मैंने पहले भी कहा कि हमारे कानून में, हमारे इस्लाम में जब तमाम लोग बराबर हैं और यकसा हकूक़ रखते हैं, तो उनको यकसा हकूक़ के हसूल में कोई मसला नहीं होना चाहिए। और उस पर कैसे अमल दरामद होगा, वो रियासत की भी ज़िम्मेदारी है और वो हमारी शख्सी बुनियादी अपनी भी ज़िम्मेदारी है, हर इंडिविजुअल की ज़िम्मेदारी है। हम हर चीज़ उठा के गवर्नमेंट पे ना डालें, हम अपनी तरफ देखें कि हम में किस चीज़ की कमी है या हम क्या चीज़ ठीक करना चाहिए जो हम गलत करते हैं। हम अपने दूसरे के हकूक़ को सल्ब कर लेते हैं सिर्फ अपनी खुशी के लिए। मेरा तो यही पैगाम है कि अपने हकूक़ भी पहचानें और दूसरों के हकूक़ भी पहचानें। ठीक है शाहीन साहिबा, एंड में मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि हम क्या एक्सपेक्ट करें कि नए पाकिस्तान में हम इन लोगों को कहाँ देखेंगे, कहाँ देख रहे हैं और कहाँ देखेंगे फ्यूचर में? पूरी कोशिश है इनको एजुकेट करने में, जो कि सबसे ज़रूरी बात यही है, और इनको स्किल प्रोग्राम पे डालने के लिए इनके जो है हेल्थ के बहुत बड़ी इश्यूज़ हैं। इनको काफ़ी सारे लोग जो इनके, मैंने यही बात होता है ना, देखिए इस्लामाबाद में सब कुछ सामने, ज़रा जाएँ दूसरी जगहों पे ना, दूर दराजों के बजाय बुनेर जाए, स्वाद जाए, इधर आए, कितनी जगह ऐसी जगह पे है, और ये बंदे कैसे उधर, इनको कैसे ट्रीट किया जाता है, उनका क्या मुस्तकबिल है। तो कोशिश तो हमारी है कि सिर्फ उन्हें तालीम और सेहत प्रायोरिटी रखिए। इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे, बहुत ज़्यादा बहुत कुछ करने को दिल चाह रहा है, लेकिन अल्लाह करे कि हमें टाइम मिल जाए तो और लोग हमारे साथ तावन करें। जी, तावन डेवलपमेंट के लिए आप लोग काम करें, क्योंकि जो बताया ये जाता है 2% कोटा पहले था, आप लोगों ने उसको 5% कर दिया, लेकिन फिर भी ये बताया जाता है कि 80% लोग जो हैं वो बेरोज़गार हैं। जो मैंने यहाँ पर रेफ़र किए हैं, जो हमारे पास आदाद शुमार है, सिर्फ 14% लोग हैं जो अच्छी मुलाजमतों पे हमें इस वक्त। एक बात और भी मैं आपको बता दूँ, हमने रोज़गार पे एक बच्चे को लगाया था, उसकी माँ ने कहा कि इसमें ये कम पैसे कमाता है,
उधर ही फिर उसको उसी वही जहाँ खड़ा किया जज भीख मांगे जाते हैं। तो अब इनके साथ इनकी सबसे पहले इनकी बात सही है, तो इनको पहले इनको एजुकेट करना चाहिए, उसके लिए बहुत बड़ा ट्रेनिंग टाइम उनकी है हमें करनी जी। होगी। ये अगर हम बहुत कहते हैं कि नहीं हमने वही को वो पैसा इधर उधर उधर, नहीं नहीं ये नहीं है, बस आप छोड़ दें, हम पे छोड़ अच्छा, आप दें। लोग एहसास कफालत जो पॉलिसी है उसमें भी कुछ उसको भी एक्सटेंड डाला किया है, गया जी, जी। और इसके तहत कम से कम एक खसूसी फ़र्द के हामिल 20 लाख ख़ानदान, ये बताया जाता है 20 लाख फैमिलीज जो हैं वो इससे फ़ायदा उठा पाएंगे इंशाअल्लाह। यही तो मैं कहती हूँ, हमारे तो अल्लाह ताला का करम है कि इतने ज़्यादा हम सोच रखते हैं, एक हमारे में Concern ये है। है कि ये करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। ये सारा कुछ इतनी चीज़ों को हम संभाल रहे हैं, अल्लाह ताला ने हमारे पे कंधों पे डाला है, ये बोझ हम संभाल रहे हैं, इनको करना चाह रहे हैं, करते रहेंगे और करेंगे, लेकिन वक्त और लोगों का तावन ये बहुत ज़रूरी है। हम आपको बार बार बुलाते रहेंगे ताकि हमें ये मालूम हो पाए कि आप लोग बिस्मिल्लाह। साथ ही साथ बल्कि क्या मेरा तो क्या, दिल- क्या काम कर रहे हैं मेरा लोगों तो को भी जी मालूम जी हो। जी मेरा तो दिल है कि मैं अब ज़रा अपने मर्दान में जो मेरे पास 220 बच्चे हैं, आप ज़रा देखें जो कि इंसान मेहनत करे और तरीक़ाकार एक चीज़ को समझे ना, तो कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसको आप नहीं कर सकते। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त। डॉक्टर फारूक साहब, सर मैं ये चाहती हूँ मैसेज आपकी तरफ से, एक तो वो लोग जो हमारे आपकी जैसे जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं उनके लिए एक इनकरेज का क्या मैसेज होगा आपका, और दूसरा हमारा माशरा, जब हम सोशल बिहेवियर चेंज करने की बात कर रहे हैं, माइंड सेट तब्दील करने की बात करें, तो दोनों के लिए क्या मैसेजेस होंगे आपके? जो डिफरेंटली एबल्ड बच्चे हैं, जो लोग हैं, उनको तो मैं एक बात बताता हूँ कि दुनिया में कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है। मतलब आप जो चाहें, जब विल पावर मौजूद है तो आप जो चाहें वो आप कर सकते हैं। आपको सिर्फ, और मैं ये समझता हूँ कि माजूरी एग्जिस्ट नहीं करती, अल्लाह ताला रहम करे, लेकिन मेरे ख्याल से एक वाहिद माजूरी वो है जो ज़हनी तौर पर मफलूज है, वो बेचारे, उसकी एक प्रॉब्लम है, उसके जिसका जहन अल्लाह ताला ने ठीक दिया है, उसको अगर कोई दूसरा मसला भी मौजूद है तो वो उस मसले को मसला ना समझे, वो मसला नहीं है। आपको उसके साथ रहकर आप बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। हमेशा देने वाले बनने की कोशिश करें, लेने वाले बनने की कोशिश ना करें। दूसरी चीज़ जो माशरे के लिए है, वो सिर्फ मैं जिस तरह से रिपीटेडली कह रहा हूँ कि माशरे को ये सोचने की ज़रूरत है कि देखें हमने इन लोगों को मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनाना है। ये डिफरेंट हैं बट यू नो दे आर पार्ट ऑफ अस, और उनको हम अगर इकट्ठे लेकर नहीं चलेंगे, उनको हम आगे लेकर नहीं चलने की कोशिश करेंगे, तो हम एज अ माशरा बहुत पीछे रह जाएंगे। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। और लोगों को इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि हमने इस सारी सिचुएशन को डील कैसे करना है, दोनों तरफ से अवेयरनेस की ज़रूरत है, और इसके लिए ट्रेनिंग्स होनी चाहिए ख़ास तौर पर। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का हमें ज्वाइन करने के लिए। इस टॉपिक पर हम बात कर रहे थे। नाज़रीन शाहीन सैफुल्ला साहिबा आपका शुक्रिया, डॉक्टर फारूक अहमद डार साहब सर आपका शुक्रिया, और हुमा जमील बाबर साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। लीगली जो ओपिनियन थी वो हमने इनके लिए, और बहुत सारी चीज़ें हमने समझने की कोशिश की। नाज़रीन बात फिर वही है कि ये कोई कमज़ोरी नहीं है। अगर पूरी दुनिया में 15% लोग अफराद किसी न किसी जहनी या जिस्मानी कमज़ोरी का शिकार हैं, तो उनको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अगर कोई ऐसी माजूरी है तो उसको जहनी तौर पर, जिस तरह से डॉक्टर साहब ने भी कहा कि वो एक बहुत मुश्किल मामला है, लेकिन अगर जिस्मानी कोई आपको माजूरी है तो उसको आप अपनी कमज़ोरी मत समझें, उसी को अपनी ताकत बनाएं, अपनी हिम्मत बनाएं और आगे बढ़ें। लेकिन इसके लिए मुआशरे को समझना होगा कि उन्होंने कैसे बिहेव करना है। तरस नहीं खाएँ, बल्कि इन लोगों को नॉर्मल लोगों की तरह डील करें और इनके लिए आसानी फराहम करें। और गवर्नमेंट जो है, स्टेट से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इस वक्त जो इक़दाम किए जा रहे हैं इनमें मज़ीद तेज़ी लाई जाएगी। जो बहुत बड़ा मसला है वो ये है कि अभी तक हमारे पास मुकम्मल तौर पर सही कोई काबिल आदाद शुमार नहीं है। हमें नहीं मालूम कि पूरे पाकिस्तान में कितने ऐसे लोग हैं जो माजूर लोग हैं, डिफरेंटली एबल्ड हैं, हमने किस तरह से उनको ट्रीट करना है, उनके लिए क्या हमने पॉलिसी बनानी है। ये एक बहुत बड़ा मसला है जिस पर सबसे पहले हंगामी तौर पर इस पर काम करने की ज़रूरत है। हंगामी बुनियादों पर इस पर काम किया जाए, फिर ही हमें मालूम हो पाएगा कि हमने क्या क्या करना है। ये बहुत ज़रूरी है कि इन सारी चीज़ों को देखकर चला जाए। इसके साथ ही नाई चौधरी को आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह दोबारा आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।